पेश खबरन तफसील। हजरत सुल्तानुल आरिफीन शेख मखदूम साहब रहमतुल्लाहि अलैहि हिंदिस सालाना अरसी किस सिलसिलस मज ये श्रीनगरस मज कायम तिहंदिस आस्तान आलियास पे मुतबरक अयामन दौरान दरूद अज़कार चन मजलिसन अलाव शबखानी हुंद त संज करन तच मुंतजमीनों तरफ वन आमुद अरसी किस सिलसिलस मज अकीदत त एहतराम सान यमन मजलिसन हुंद संज करने यमन मज वादी त वादी नेबर पे आमतन अकीदत मंदन हुंद बोड़ तादाद हिस्स निवान यल जन वक्फ बोर्ड तरफ सालाना अर्स नजर तल थवित ज़ायरीन हिंद बापत माकूल इंतजाम ते करने आमद। मालूम वनस अर्श मुबारक के हज़रत सुल्तानुल आरिफीन महबूबुल आलम गौसुल आज़म सुल्तानुल अकरम फर्जंद मानवी हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब सुल्तान शेख हमजा मखदूमी महबूब कश्मीरी रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन यम वनस चलान अस सिलसिलस मज कोह महारानस पे यतनस तशरीफ फरमा त्रोवहन दोहन खतमातुल मज़मातन हंद ज़िक्र अज़कार दरूद सलाम मनाजात हंद ज़िक्र करन मजालिस मुनक़द करन इंशाअल्लाह ताला ब्रसवार दो यस जन पगह न कल ब्रसवार तम दो उर्स शरीफ शब यानी जुमा दो इंशाअल्लाह ताला उर्स मुबारक। आरिफीन के दरबार में मौजूद हैं और हमारे साथ कुछ ज़ायरीन हैं जो कि बाहर से आए हैं, कलकत्ता से आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कब आए कश्मीर? कल शाम आए हैं। तो आपने सुना था पीर के बारे में, मखदूम साहब के बारे में? हाँ, मैं अकीदत रखता हूँ अल्लाह के वलियों से काफ़ी बचपन से ही, माशाअल्लाह। और यहाँ के बारे हम सुना था तो बहुत तमन्नाएं तो थी, लेकिन जब बुलावा हुआ अल्लाह की मर्जी हुई तो आके हाजिर हुई। बहुत अच्छा लगा यहाँ। कैसा माहौल पाया, यहाँ का वातावरण, यहाँ के लोगों का व्यवहार? ख़ास तौर पर अगर देखा जाए तो आपको लगता है कि यहाँ पीरों फ़कीरों की जो धरती जिसे बोला जाता है, यहाँ माना भी जाता है और इसकी काफ़ी अहमियत है? बहुत यहाँ के लोग जितने हैं बहुत काफ़ी अकीदतमंद हैं और बहुत दीन से जुड़े हुए हैं, अल्लाह के वली से काफ़ी मोहब्बत अकीदत रखते हैं। और यहाँ का माहौल भी हमें बहुत पसंद आया। एक दूसरे में आपस में अखलाक मोहब्बत, और हम जितने भी सही मिले सब लोगों ने बहुत इज़्ज़त एहतराम से मिलते हैं, बात करते हैं। इंशाल्लाह जब वापस जाएंगे तो क्या पैगाम देंगे अपने साथियों को, अपने उन दोस्तों को जो कि कश्मीर आना चाहते हैं? और ख़ास तौर पर अगर हम वली कामिलों की बात करें, आस्तानी औलिया की बात करें, यहाँ पर जितने भी पीरों फ़कीरों की का जो यहाँ दरबार है, क्या मैसेज देंगे आप? नहीं, मैसेज तो देंगे कि भाई जब आप लोग कश्मीर का प्रोग्राम बनाओ जाओ, और जब भी कश्मीर जाओ तो यहाँ जितनी मज़ारें हैं। अलहदगी पसंद लीडर सरजान बरकाती ये पत्म कई अकाल पे जेलस मज बंद तज आज तहज कोर तहद नाव कागजात नामजदगी रिटर्निंग अफसर सन्दस दफ्तरस मज दाखिल करमित यल जन तमो अत मौके पे शुपियन कन लुकन वोन ज तिम गसन सरजान बरकाती सन्दस हकस मज पन वोट दिन युत जन सह ब्रो कुन लुकन हज खदमत करित हेके। करना चाहती हूँ। आप सबको बखूबी मालूम है कि हमने कितनी सख्तियाँ उठाई है, खुसूसन आज हमारी जब 2016 में हमारे बाबा को उठाया गया था, उस वक्त हमारी माँ थी जो हमें पालती पोसती थी, ख्याल रखने वाली माँ थी। लेकिन आज ऐसा वक्त है कि अब इस वक्त पे ना ही हमारे पास माँ है और ना ही हमारे पास बाबा। मैं पूरे कश्मीर से, क्योंकि जिस वक्त कश्मीर को मेरे बाबा की जरूरत थी उस वक्त मेरे बाबा ने बखूबी शाना बशाना कश्मीरियों के साथ रहे। और मैं आज उम्मीद करती हूँ कि आज पूरा कश्मीर मेरे बाबा के साथ रहेगा इंशाल्लाह। बाकी इंशाल्लाह बाद में वो बात हम प्लीज बाद में करेंगे। नहीं, किस टिकट पे लड़ रहे हैं ये जरूरी बोलना जरूरी है जी। मैम प्लीज।
اسمبلی انتخابن ہندس گوڈنکس مرحلس تحت سپدن واجنہ ووٹنگ حوالہ یہ آز کاغذات نامزدگی داخل کرنک آخری دہ تو کئیو امیدواروں طرف پن کاغذات نامزدگی داخل کر تت حلقہ انتخاب کولگام باپت سابق جماعت رکن سیار احمد ریشین بطور آزاد امیدوار پن کاغذات نامزدگی داخل کرمت یتھ دوران تمو وون تم لوکن ہند مشکل نظر تل تھوت انتخابن مز حصہ نن باپت میدانس مز آمد. لیکن میں لوگوں سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ اس وقت آپ اپنے ضمیر کے مطابق آپ اپنے ضمیر میں ٹٹول کے آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کا ضمیر کیا کہہ رہا ہے, کس کو ووٹ دینا چاہیے اور کس کو نہیں دینا چاہیے. یہ میری دردمندانہ اپیل ہے لوگوں سے. میں نے ایجوکیشن میں کام کیا ہے, میں نے ہزاروں بچوں کو پڑھایا ہے جو بڑے بڑے عہدوں پہ اس وقت فائز ہیں. لہذا ہر کوئی مجھے جانتا ہے کہ میں ایک سوشل ریفارمر ہوں. میں نے اپنی پوری زندگی اپنی تمام تر صلاحیت لوگوں کی خدمت کے لیے وقف کر رکھی ہوئی ہیں. لہذا میں آپ تمام دوستوں کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں. ہاں, میں ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ لڑ رہا ہوں. لڑ رہا ہوں. ابھی تک یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ سمبل کیا آئے گی اور کیا نہیں آئے گی, لیکن جو بھی آئے گی انشاءاللہ تعالی سبھی لوگ تیار ہیں. ایک ایسی مومنٹ چلے گی, ایک ایسی کمپین چلے گی, بدلاؤ کے لیے ایک پرفضا ماحول قائم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہاں لوگوں کے ہاتھوں میں بیٹ تھما دیا گیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن بیٹ تھمانے سے پیٹ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. یہاں بے روزگاری ہے, یہاں قتل و غارت جاری ہے, یہاں ایک بزرگ انسان 2000 یا 1000 اولڈ ایج پینشن حاصل کرنے کے لیے دن بدر بھٹک رہا ہے ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک. ہم انشاءاللہ تعالی ہیلتھ کیئر میں کام کریں گے, ہم سوشل فیلڈز میں انشاءاللہ تعالی سوشل جسٹس کے حوالے سے کام کریں گے. لہذا انشاءاللہ تعالی وہ مینیفیسٹو بھی جو میرا ذاتی ہوگا. پلوام تو راجپورہ اسمبلی حلقہ انتخابات باپت یہ نیشنل کانفرنس پارٹی طرف غلام محی الدین میر تو محمد خلیل بندس منڈیٹ دن آو تت آز یمو دشوئی امیدواروں طرف پن کاغذات نامزدگی داخل کرمت. یتھ دوران پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ تو دویم لیڈر تو پارٹی ہند ورکر تہ موجود ث. یل زن ات موقع پہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ پارٹی لیڈرن تو ورکرن وون تم گھن محنت کریں یت زن انتخابن دوران پارٹی امیدوار کامیاب بناونس مز آسانی سپدِ. یل زن تمو وون اتحاد اس سٹھا ضروری یت زن تمن طاقتن جواب دن یم زن نفرت سیاست کرت لوگ گمراہ کرنے کوشش کران چھ. آپ حالات مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, دکھانے کی اور چیز ہے اور اصلی چیز اور ہے. لوگ خفا بھی ہوتے ہیں اور لوگ خوش بھی ہوتے ہیں, دونوں چیزیں برابر ہیں. الائنس ضروری ہے اور ہم نے اس ریاست کو بچانا ہے, اس ریاست کو آگے لے جانا ہے اور ترقی اس ریاست میں کرنی ہے, اس مشکل سے نکلنا ہے, سرکاری راج سے نکلنا ہے, تو الائنس ضروری ہے. میں مبارک کرتا ہوں ان کو کہ وہ لے رہے ہیں ساتھ. ان کو بھی پتہ لگے گا وہ کتنے پانی میں ہیں, کہ تصویر بدلے, یہ ریاست ترقی کرے اور اس میں ایسے آدمی آئیں جو سچ مچ لوگوں کے دلوں کا خیال رکھ سکیں, ان کی مشکلوں کو دور کر سکیں, یہاں کی بربادی جو ہے اس کو دور کر سکیں. بیکاری ہے, مہنگائی ہے, کیا نہیں ہے, ڈر ہے, خوف ہے. آپ کیا لکھ سکتے ہو جو میں کہوں گا؟ نہیں لکھ سکتے. اس ڈر کو ہم نے نکالنا ہے. میری پیسج یہ رہے گی کہ باہر نکلیے, ووٹ ڈالیے, ماں بہنوں کو, بھائیوں کو, بزرگوں کو. اگر انہوں نے اپنی تقدیر بدلانی ہے تو ووٹ ڈالنا ضروری ہے. پچھلے الیکشن میں ہسپتال میں تھا ولایت میں, اس کا مجھے پتہ نہیں ہے. اس الیکشن میں بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ سب لوگ ہیں, اور بہت وہ لوگ بھی ہیں جن کا 2 ووٹ بھی نہیں آئیں گے, مگر وہ بھی ہیں, تو بڑی اچھی بات ہے. وہ بھی اپنی تقدیر آزما رہے ہیں, ضرور آئیں گے. راہل آئے گا, پرینکا آئے گی, سب کا امپیکٹ آئے گا, پتہ رہے گا. شپینس مز آز بھارتیہ جنتا پارٹی ہند نامزد امیدوارن تہ کاغذات نامزدگی داخل کرمت. یتھ دوران تمن ہمراہ پارٹی سینئر لیڈر ڈاکٹر درخشاں اندرابی تو دویم لیڈر تو ورکر تہ موجود ث. یل زن ات موقع پہ ڈاکٹر درخشاں اندرابی وون بھارتیہ جنتا پارٹی لوکن ہند مفاد نظر تل تھوت کام کران تو برہ کن تہ روز پارٹی لوکن ہند باپت کام کران. یل زن تمو نیشنل کانفرنس پارٹی ہندس چناوی منشورس حوالہ کت کران وون یہ لوکن دھوکہ دنچ بیاکھ کوشش کرنے آمت.
यहाँ पे शुपैया में हम इनका नॉमिनेशन अभी करके आए हैं। उम्मीद है कि लोग डेवलपमेंट को, प्रॉस्पेरिटी को, पीस को वोट करेंगे और बीजेपी का कैंडिडेट जावेद साहब कामयाब हो जाएंगे। देखिए बहुत अच्छी बात है, वो अलायंस कर रहे हैं, उनको तो अपनी मर्जी है क्योंकि डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। डेमोक्रेसी में कोई भी ये अलायंस कर सकता है, लेकिन इस बुनियाद पे कि हम 370 वापस लाएंगे, क्योंकि आपकी नेशनल चैनल है, पता चलना चाहिए लोगों को कि 370 कौन वापस लाएगा। जो बीती रात की बात है, कि बीती रात अगर कोई वापस ला सकता है, मैं कहती हूँ कि बीजेपी के बगैर कोई भी स्टेटहुड दे सकता है, बीजेपी के बगैर कोई भी इस स्टेट को कुछ दे सकता है। जो वो कह रहे थे उनका एजेंडा या मैनिफेस्टो 370 वापस लाएंगे, तो झूठ का मैनिफेस्टो उन्होंने एस्टेब्लिश किया है। नेचुरली वो लोगों को आज तक 75 साल से झूठ ही फैला रहे हैं, आज भी वो वही कर रहे हैं। लेकिन मेरे जम्मू कश्मीर के लोग अब पहले भी बहुत अक्लमंद थे और माना जाता है कि IQ अगर है वो कश्मीर का सबसे ज़्यादा है। यहाँ का यूथ अब झूठ में फंसने वाला नहीं है, वो प्रॉस्पेरिटी और डेवलपमेंट को ही वोट करेगा। हमने बहुत टेररिज्म देखा है, हम अब टूरिज़्म की बात करते हैं, हम अब पीस की बात करते हैं। हमें यकीन है कि ये जो बीजेपी ने और हमारे प्रधानमंत्री जी ने, ये जो माहौल है आज आप देख रहे हैं यहाँ पे, अगर इससे पहले इलेक्शन का बिगुल बज जाता तो हड़ताल की काल होती, पथराव होता, परेशानियां होती, कत्लो गारत होता था। लेकिन आज आप फेस्टिवल की तरह आज इलेक्शन को मान रहे हैं। यही है डेमोक्रेसी, यही है प्रॉस्पेरिटी की बात नहीं है। ये पार्टी का एक मिशन रहता है कि कहां से किस तरह से हमने इलेक्शन लड़ना है, जो पार्टी हाईकमांड ने। CPIM लीडर तहलका इंतखाब कुलगामी उम्मीदवार मोहम्मद यूसुफ तहरगेम आज पन कागजात नामजदगी दाखिल करमित। यथ दौरान तिमन हमरा पार्टी हिंद दोयम लीडर तो वर्कर ते मौजूद यल जन अत मौके पे मोहम्मद यूसुफ तहरगेम जराई इब्लाग सत कत करान वोन जे यस कत तिम लूकन ब्रोह कन आज करन सोई कत करन तन असेंबली मज तिकाज पतमो कयहा वरियो पे जम्मू कशीर हिंद लूक तो खासकर नौजवान रंग रंग मुश्किलन मज हना आमद। से नौजवान हमारे जो कम्युनिटी है, जो ज़्यादा टारगेट्स हैं नफरत के, जबर के, बेरोजगारी के, मनमानी के, मेरा नौजवान, मेरा बच्चा, मैं उनसे अपील करना चाहता हूँ, मेरा एजेंडा आपका मुस्तकबिल रहेगा असेंबली के अंदर और असेंबली के बाहर। जहाँ भी मैं जाऊं, जो भी मैं बात करूं, दिल से बोलूंगा, दिल और जुबान में फर्क नहीं रखूंगा, और तलाश रहेगी मेरी कि मेरे हमवतन लोगों को सर उठाकर जीने का अधिकार रेस्टोर हो जाए। ये मेरा मैनिफेस्टो है और ये मेरी अपील है अपने हमवतनों से। जो कांग्रेस और इतना ही कहूंगा, जैसा कि मैंने अभी कहा, सैलाब को रोकने के लिए तन तनहा कोई कोशिश भी कर ले, शायद इतनी वो कामयाब कोशिश हो नहीं सकती। जम्मू के मसाइल है, जम्मू के लोग पहले खुशफहमी में उनको रखने की कोशिश की गई, तकसीम करने की कोशिश की गई जम्मू और कश्मीर को, लेकिन आज जम्मू के लोग भी तजुर्बे से सीख रहे हैं। बड़े बड़े वादे अपनी जगह, लेकिन बाजार भी मंदा पड़ा है, रोजगार का नामो निशान नहीं। हल्का इंतखाब अनंतनाग ईस्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस उम्मीदवार एडवोकेट रियाज अहमद खान आज रिटर्निंग अफसर सदस दफ्तर मज पन कागजात नामजदगी दाखिल करमित। यथ दौरान तिमन हमरा पार्टी लीडर तो वर्कर ते मौजूद अत मौके पे एडवोकेट रियाज अहमद खान वोनमुत तिमन वमेद ज लूक करन असेंबली इंतखाबन दौरान बड़ी कबूलियत तिहंदिस हकस मज पन वोट युद्ध जन ब्रोह कुन तिमन खदमत करनुक लूक मौके फराहम करन। उनके जितने भी देखने वाले होंगे, नाज़रीन होंगे उनको प्यार भरा अस्सलाम वालेकुम आदाब। आज फार्म का आखिरी दिन था, हमारा टाइम जो मुकर्रर था
बिल्कुल ऐन वक्त हम आर साहब के पास गए और अल्हम्दुलिल्लाह नामिनेशन का फॉर्म हमने फिलअप कर दिया। मैं सबको अपने साथियों को इस इलाके के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। लोगों के लिए क्या? लोगों के लिए यही है, हम बहुत पिट चुके हैं। ये वो गैर मामूली इलेक्शन है। ये 1953 से जो 2014 तक जो इलेक्शन लड़ते आए ऐसा वो इलेक्शन नहीं है। 10 साल की गैप हो गई है। यहाँ अफसरशाही चल रही थी, अब लोकशाही का दौर इंशाअल्लाह। एक तरफ तूफान आने वाला है, दूसरी तरफ इस खूबसूरत जम्मू कश्मीर रियासत को बचाना है। बीच में इलेक्शन है। आज इलेक्शन में हर किसी फर्द को अपना वोट दे के उस तूफान को रुकाना है और इस गुलिस्तान को आबाद करना है। यहाँ के बेरोजगार को रोजगार देना है और जो महंगाई है उस पर काबू करना है। जमीनों पर अपना हक हासिल करना है और जो खोया हुआ मुकाम है उसको भी इंशाअल्लाह हम हासिल करने की पूरी कोशिश करेंगे। हल्के इंतखाब कोलगाम बापत PDP उम्मीदवार मोहम्मद अमीन डारन तश आज पन कागजात नामजदगी दाखिल करमित। यथ दौरान तिमन हमरा पार्टी हिंद दोयम लीडर तो वर्कर त मौजूद येल जन तिमो अत मौकस पे वोन PDP पार्टी हुंद मौकफ साफ तो वाजह तो तिमन उम्मीद ज कोलगामिक लूख करन असेंबली इंतखाबन दौरान तिहंदिस हकस मज पन वोट। तो हर एक इंसान ही है, हम सब इंसानी फितरत है, लोगों का जोश देखकर अच्छा ही लगता है। लेकिन जहाँ तक नॉमिनेशन का सवाल है, एक खुशी है कि 10 साल के बाद कम से कम जम्मू कश्मीर के लोगों को भी एक डेमोक्रेटिक राइट एक्सरसाइज करने का हक मिलेगा। जम्मू कश्मीर के लोगों के कम पावर वाले ही सही, लेकिन कुछ नुमाइंदे मिलेंगे जिनके दरवाजों पे, जिनके पास वो जाके अपना दुख, अपना जुल्म, अपनी परेशानियों का कम से कम इजारा करवाएं और उनसे बात करें। आज तक कोई ऐसा दरवाजा नहीं था जहां लोग बेचारे जाते। अब लोगों के लिए कुछ दरवाजे खुलेंगे, ये मुझे उसके लिए अच्छा लग रहा है। और जो इसका कांग्रेस क्या देखिए, मैं आपको एक बात बोलूँगा, पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद ही ये अलायंस के लिए हम तैयार थे। मेंटली और ग्राउंड पे लोगों में जो आउटरीच हमारा था, हम लोगों में जाएंगे। हमें लगता है कि हमें उससे ज़्यादा कोई मसला नहीं है, क्योंकि मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो उस पार्टी से वाबस्ता लोग हैं, जवान हैं, बुजुर्ग हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, उनको 1996 में भी उन्होंने एक पार्टी को खड़ा किया था। आज तक उनके चेहरे की तरफ उस लीडर ने देखा भी नहीं। मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि मैं उनका भी नौकर रहूंगा, खादिम रहूंगा। आज मुझे मदद करें, वोट दें। हारिगाम खान साहब बडगमिस मज आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंज खोतून विंग तरफ कन्वेंशन साज कर आमुत यथ मज सैफुद्दीन भट्ट तो दोयमो लीडरो अलाव वर्करन हिंद बड़ तादाद त शिरकत कर। अत मौके पे ये असेंबली इंतखाबन हवाले कथन दल दिन आव तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तम गन चुकसान मेहनत करें युद्ध जन इंतखाबन दौरान पार्टी उम्मीदवार कामयाब बनावनस मज आसानी सपदे। ये जन सैफुद्दीन भट्टन पार्टी हाईकमान शुक्रिया अदा करान वोन पार्टी तरफ तिमन मंडेट दिन आमुत तो तम रोजन हमेशा लूकन हिंद बका बापत पार्टी मजबूत बनाने बापत काम करान। ये मंडेट नहीं मिला है मुझे, ये कांटों का ताज है। ये उमर साहब ने जो इज्जत रखी है मेरी, हमारे खान साहब के लोगों की, ये उन्होंने जो खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए मुझे कैंडिडेट खड़ा किया है, मैं इसका शुक्रिया अदा करता हूँ पार्टी का, फारूक साहब का, उमर साहब का। और ये मैं अच्छी तरह से इंशाअल्लाह रहमान उनको कामयाब होके खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी में कामयाबी की मंजिल की तरफ ले जाऊंगा। महिलाओं से मुझे इतनी तवक्का है कि अल्लाह ने हमें कुरान पाक में भी, हमारे प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि औरतों को दर्जा दे दो, औरतों की कदर करो, औरतों को शाना बशाना चलाओ पर्दे में और इस्लामी तौर तरीके से। तो उसी तरीके से मैं भी चल। HMT श्रीनगर मज आज जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी तरफ कन्वेंशन साज कर आमुत यथ मज पार्टी उम्मीदवार जफर हबीब तो दोयमो लीडरो अलाव वर्करो शिरकत कर। अत मौके पे ये वाले असेंबली इंतखाबन हवाले कथन दल दिन आव तत कया लूक अपनी पार्टी मज शामिल सपदमित। यथ दौरान पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ तिहद वालियान इस्तकबाल करना आव। ये जन वर्करन पे जोर दिन आव तम गन चुकसान काम करें युद्ध जन इन वाले असेंबली इंतखाबन दौरान पार्टी उम्मीदवार कामयाब बनावनस मज आसानी सपदे। 18,000 वोट कस दिए 18,000 वोट नॉर्मल बस करो
زیوٗر 12,000 ووٹ یُس یہِ تاریٖخُک یُس زَن اَتھ چھِ وَنان یہِ چھُ تاریٖخُک سُہ باب یُس نہٕ عالمی اِنسٲنیت ہیٚکہِ مشرٲوِتھ. بیسیکلی ہمارا یہ پروگرام جو آج کا تھا, کچھ ہمارے نوجوانوں نے یہاں پہ آج اپنی پارٹی میں جوائن کیا, تو اس حوالے سے ہم نے یہ پروگرام رکھا تھا. اصل میں جو ڈیولپمنٹ ایک ہوئی کانسٹیٹوئنسی انچارج کے طور پہ ہمیں اپنی پارٹی نے لیا, تو اس وجہ سے ہمیں شالٹنگ سینٹرل شالٹنگ کانسٹیٹوئنسی کا جو ریسپانسبل پارٹی نے ہمارے کندھوں پہ ڈالی, تو اس حوالے سے ہم نے جو کام شروع کیا ہے, جو ہم نے اپنے علاقے میں کام شروع کیا, اس کی پہلی کڑی ہے جو لوگ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں, اور ان لوگوں نے آج فارملی یہاں پہ ہماری پارٹی میں جوائن کیا. کیا کچھ تیاری ہے آگے آنے والے دنوں میں آپ کو نامنیشن پیپرز بھی بھرنے, کیا کچھ تیاری ہے؟ انشاءاللہ تیاری بہت اچھی ہے. ہم انشاءاللہ الرحمن یہ جو الیکشن ہے اسمبلی الیکشن ہے, حالانکہ اس میں ٹائم بہت کم ملا ہمیں پریپریشن کرنے کے لیے, انہوں نے صرف 1 مہینہ رکھا, لیکن انشاءاللہ الرحمن ہمیں اپنے لوگوں پہ بھروسہ ہے, ہمیں اپنے جو ہمارے ساتھ جڑے لوگ ہیں ان پہ بھروسہ ہے. انشاءاللہ الرحمن اچھی طرح سے ہم اسمبلی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریں گے, اور انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی. جس طریقے سے کل نیشنل کانفرنس اور کانگریس نے الائنس کیا ہے, اس کے بعد یہاں پہ آپ کا ایک ژوٚڈر کس موشوا علاقس مز آز PDP طرف کنونشن سانز کرنا آمت, یتھ مز پارٹی امیدوار محمد یاسین بٹ تو دویمل ذمہ دارو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ کئی لوگ پارٹی مز شامل سپد, تت پارٹی لیڈرو تو ورکرو طرف تہد والیاہن استقبال کرنا آمت. یل زن ات موقع پہ ورکرن پہ زور دن آو تم گھن ژُکہِ سان کٲم کرن, یُتھ زن زیادہ کھوتہ زیادہ لوگ پارٹی ست وابستہ سپدن. جو لوگ جوائننگ کر رہا ہے میں ان کو دل کے میں گہرائیوں سے ویلکم کرتا ہوں, اور جو لوگ ابھی باہر ہیں تو ان کو بھی میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے کاروان میں شامل ہو جائے. انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے یہ جو جوائننگ ہو رہی ہے, اور جو انشاءاللہ چاڈورہ میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا ایک ٹیم اس وقت گراؤنڈ پہ کام کر رہا ہے, تو مجھے پوری امید ہے کل آنے والا چاڈورہ کانسٹیٹوئنسی کے لیے انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. دیکھیں آپ نے دیکھا ہے جب 2019 کی صورتحال ریاست جموں کشمیر میں پیدا ہوا ہے, اس کے بعد جموں کشمیر میں سیاسی صورتحال تبدیل ہو گیا, تو لیڈروں کو پریشر کیا گیا ہے, لیڈر پارٹیوں سے بھاگے ہیں. تو آج کے ڈیٹ میں ان کو بھی لگا کہ ہم اس پارٹی کے بغیر نہیں چلیں گے, تو انہوں نے اپنے پارٹی کے ساتھ واپس رابطہ کیا ہے. تو پارٹی پریزیڈنٹ صاحبہ نے اس کے لیے ایک ٹیم بنایا ہے, ایک کور کمیٹی بنائی ہے, وہی یہ چیزیں دیکھتے ہیں کس کو لانا ہے. دیکھیں اتحاد سے PDP شیر کشمیر پارک سری نگرس مز آز مریضوں طرف خاموش احتجاج کرنا آمت, یتھ دوران احتجاج میں شامل مریض انصاف فراہم کرنے منگ کران. احتجاج میں شامل مریضوں طرف ون آمت گولڈن کارڈس پہ ڈائلسس دن والو ہسپتالوں طرف تمن ون آمت گولڈن کارڈ یی نہ تسلیم کرنے, یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاج میں شامل مریضوں طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت ات معاملس کن گھس خاص زون دن یون, یُتھ زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. اوتر پریس ریلیز موبائلس پہ وونمت ہسپتال والو پرائیویٹ ہسپتال والو ہسا کرو گولڈن کارڈ بند, تو اوتان تین چلان اس پیمنٹ واریاہ بند, ام کمپنی کر پونسہ بند فی الحال, یہ پے ریلیز کران کی آؤٹ سٹینڈنگ. تو فسٹ پہ کر 1 سپتمبر پہ انجو تھی پونسہ نقد, اد ہسا ہیکو اس مودی جی یس LG صٲبس گورنر صٲبس بیٚیہِ کمن تان یمن تان امیُک اتھارٹی اعلیٰ حکامس واتناوان, تُہنٛدِ وسادت گُلستان میڈیا وسادت, تو یمن کرتو پے ریلیز کیا ہیکو زندگی دۄہ کڑِتھ برونٛہہ کُنتھ. تو اَسہِ چھُنہٕ ٹوٹلی کانٛہہ سہارٕ أسۍ ہیکو پونسہٕ دِتھ, أسۍ ہیکو وتن پٮ۪ٹھ مٔرِتھ. أسۍ چھِ گورمنٹس کران گُزٲرِش پوٗرٕ پٲٹھۍ یمن کرتو پے ریلیز, تو نت اَسہِ چھُنہٕ طاقت کِہیٖنۍ پونسہٕ کڑنس صُبحت کانٛہہ قٕصے نہٕ. بہٕ چھُس آمُت سری نگر ڈسٹرکٹ خٲطرٕ اکھ پیشنٹ, میں خود ہی پیشنٹ اور خود ہی کماتا ہوں. میں کماتا نہیں تو کماتا نہیں ہوں, میں مطلب کہ یُس مےٚ مطلب کہ مےٚ چھُنہٕ زینن وول کانٛہہ. مےٚ چھِ بچی اکھ سۄ چھِ پرایویٹ سکوٗلس منٛز نوکری کران, تٔمِس چھِ 5,000 رۄپیہِ تنخواہ, أسۍ چھِ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ گُزار کران. مےٚ چھُ بچہٕ اکھ, بیٚیہِ چھِ لڑکی اکھ, بیٚیہِ چھِ گرٕ واجٮ۪ن, أسۍ چھِ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ واتان. مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ سہارا اکھ. وۄنۍ آیے یور جمع گژھنہٕ خٲطرٕ یِمو چھِ اِفکو ٹوکیو نِش پونٛسہٕ مطلب کہ پرایویٹ ہسپتالن والٮ۪ن
नश यमो वोन अस पोर प्रेसस मज अस पोर अखबारस मज अस पोर मोबाइलस मज आव अस मैसेज कि तुंद हस गज 1 सितंबर पे हसा गज तुंद मतलब डायलिसिस बंद अस हेकन वह करित कहें अगर अस बंद गई अस मरो घर सेरिकल्चर महकम तरफ आज तुलसी बाग श्रीनगरस मज गचन हिंज बोल हवाल तकरीबन साज करना आमुत यथ मज डायरेक्टर सेरिकल्चर एजाज अहमद तो महकम के दोम जिम्मेदार अलाव अत महकम सत वबस्त लूको शिरकत कर अत मौके पे ये गचन हिंज बूल लागना आई तत डायरेक्टर मौसूफन वोनमुत ज रेशम सनस पोचर दिनस हवाल तो ज्यादा खोत ज्यादा लूक महकम सत वबस्त करनस हवाल कया कदम तुलना आमुत युत जन लूक अत सत वबस्त सपदित ज्यादा खोत ज्यादा फायदे तुलित हेकन ये जो कोकून का आप देख रहे हैं आज यहाँ तुलसी बाग में कोकून ऑक्शन मार्केट, ये तो जम्मू में भी होता है और यहाँ भी होता है। जम्मू में इससे पहले 2-2.5 महीने चला, अब यहाँ आज से स्टार्ट हो गया। तो बेसिकली जो हमारे किरमकश हजरात हैं जो वो प्रोड्यूस बनाते हैं उनका हम यहाँ लोकली इनको मार्केट देते हैं। यहाँ श्रीनगर तुलसी बाग में भी, पुलवामा निकस में भी, अनंतनाग सरनल में भी, इसी तरह बारामूला में, कुपवारा में, तो हम इनको ऑन स्पॉट एट डोर स्टेप इनको कोशिश करते हैं मार्केट देने की। तो आज यहाँ भी आप देख रहे हैं श्रीनगर और बडगाम और गांदरबल से ये हमारे किरमकश हजरात आए हैं और बायर भी इसमें आ रहे हैं बाहर से। तो हम कोशिश करते हैं कि इनको डोर सेटअप अच्छा मार्केट मिले और आने वाले टाइम में हम ये भी कोशिश करते हैं कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा कारखाने जो सिलिक रीलिंग के हैं वो यहाँ लोकली पड़े ताकि हमारा रेट भी अच्छा आए और लोकली ये कोकून कंज्यूम हो जाए। तो इस साल भी हमें इंशाल्लाह प्रोडक्शन की अच्छी उम्मीद है। पिछले साल 8 लाख किलोग्राम हमारी प्रोडक्शन हुई है और इस साल भी हमें अच्छी उम्मीद है हमारे प्रोड्यूस की। बेसिकली ये जो रेट है ये क्वालिटी के हिसाब से होता है। या तो इसको ग्रेडिंग करनी पड़ती है अलग अलग से, या तो अगर मिक्स अब छोटा साइज़ बड़ा साइज हो जाता है तो फिर उसमें रेट यही 1200-1300 तक चला जाता है। इससे ऊपर भी अगर हमारा ए ग्रेड होगा उससे 1500-1600 भी रेट चला जाता है। इसमें हम इंसेंटिव भी देते हैं, जिसका ज़्यादा प्रोड्यूस होगा उस हिसाब से हम उनको इंसेंटिव देते हैं ताकि ये एनकरेज हो जाए। हम ग्रीन में भी इंसेंटिव देते हैं और ड्राई में भी इंसेंटिव देते हैं। हमारी कोशिश रहती है हर सेटअप पर इसको सपोर्ट करना, रेस्क्यू करना। तो यहाँ भी हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह अच्छी रेट देने की इनको। ये यहाँ पुरानी तो नाजरीन खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।